बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वाली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। नजर बद को मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। फारसी में इसे ज़ख्म चशम कहा जाता है और इसका तसव्वुर कदीम ज़माने से मुख्तलिफ अक़वाम में मुख्तलिफ अंदाज में पाया जाता है। नजर बद का मसला अक़ली लिहाज से नामुमकिन नहीं रहा, क्योंकि आज के दौर में ये बात एक साबित शुदा हकीकत है कि अगर आंखों में एक खास किस्म की मक़नातीसी कुव्वत पर महारत हासिल कर ली जाए तो आदमी उसके जरिए दूसरों के जहन और ख्यालात पर असरअंदाज हो सकता है, जिसे टेलीपैथी या हिप्नोटिज्म का नाम दिया जाता है। लिहाजा नजर बद का इनकार मुमकिन नहीं है और न ही नजर बद का वजूद अक्ल व इल्म के मनाफी है। दोस्तों, मुसलमानों के लिए नजर बद के हकीकी होने के लिए यही काफ़ी है कि इसका वजूद कुरान और हदीस से साबित है। कुरान में भी इसका जिक्र आया है और कई अहादीस में भी। आज की वीडियो में हम आपको नजर बद के बारे में बताने जा रहे हैं कि नजर बद की क्या इलामात होती हैं और इसका इलाज कुरान और हदीस से कैसे किया जाए। इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, रवायात के मुताबिक इस्लाम के शुरू ज़माना में दुश्मनाने इस्लाम ने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए अरब के उन लोगों की खिदमत लेने का इरादा किया जो नजर लगाने में शोहरत रखते थे। उनका दावा था कि वो जिस चीज को नुकसान पहुंचाने के इरादे से देखते हैं, उनके देखते ही वो चीज तबाह हो जाती है। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके शर से महफूज रखा और उन बदनीयतों के तमाम हरबे नाकाम हो गए। उनकी इस शरंगेजी को कुरान पाक की सूरह कलम में इस तरह से बयान किया गया है। और बेशक काफी लोग जब कुरान सुनते हैं तो ऐसे लगता है कि आपको अपनी हासदाना नजरों से नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और कहते हैं ये तो दीवाना है। इस आयत में नजर बद से नुकसान की तासीर होने की तरफ इशारा है जो किसी दूसरे इंसान के जिस्म और जान पर असरअंदाज हो सकती है। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि नजर का लग जाना हक है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घूरने से मना फरमाया। और इसी तरह अल्लाह ताला ने अपने नबी याकूब अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान फरमाते हुए उनका ये कौल भी जिक्र फरमाया है। और याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे बेटो, एक दरवाजे से दाखिल मत होना और बल्कि मुख्तलिफ दरवाजों में से दाखिल होना। ये सब इख्तियात के तौर पर है, क्योंकि मैं अल्लाह के हुक्म और मशीयत के सामने तुम लोगों के लिए किसी चीज से बचाव नहीं कर सकता। यकीनन हुक्म अल्लाह का है और मैं उसी पर तवक्कल करता हूँ और उसी पर ईमान वाले तवक्कल करते हैं। बावाला सूरह यूसुफ आयत 67। प्यारे दोस्तों, हाफिज इब्न कसीर सूरह यूसुफ की इन आयात की तफसीर में लिखते हैं कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को कहा था कि शहर में उसके मुख्तलिफ दरवाजों से दाखिल होना। इब्न कसीर ने मुख्तलिफ सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से रिवायत की है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने ऐसा इसलिए किया कि उनको खदशा था कि उनके बेटों को नजर बद न लगे। इस आयत शरीफा की तफसीर में इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने यह हदीस भी बयान फरमाई है। इब्न अब्बास और मोहम्मद बिन काब और मुजाहिद और कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने भी कहा कि याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को नजर लगने से खौफजदा हुए थे, क्योंकि वो यानी बेटे खूबसूरत, खुश नजर, हुलिये वाले और खुश मंजर थे। लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम इस बात से डरे कि कहीं लोग उनके बेटों को नजर बद के जरिए नुकसान न पहुंचाएं, क्योंकि नजर का लगना हक है जो किसी माहिर घड़सवार को घोड़े से गिरा देती है। इसलिए किसी ईमान वाले से ये गुंजाइश नहीं रहती कि वो अपनी कम इल्मी, जहालत, मादी उलूम या खुद साख्ता सोचों की डसी हुई अकल को कसौटी बनाकर अल्लाह के कलाम की बातिल तावीलात करे या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही साबित शुदा सुन्नत शरीफा का इनकार करे या उसके बारे में फजूल बातें करे।
قرآن پاک کی ان آیات کے علاوہ احادیث میں بھی نظر بد کو حقیقت کہا گیا ہے۔ پیارے بھائیوں، اکثر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نظر اسی کو لگتی ہے جو کہ حاسد ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ جس کی نظر لگتی ہے اسے عربی میں عین کہا جاتا ہے، اور جسے نظر لگتی ہے اسے معین کہا جاتا ہے۔ ہر عین حاسد ہوتا ہے، لیکن ہر حاسد عین نہیں ہوتا، کیونکہ ہر ایک حاسد کے حسد میں وہ تاثیر نہیں ہوتی جو محسود یعنی جس سے حسد کیا جاتا ہے کہ جان و مال وغیرہ پر اثر انداز ہو سکے۔ لیکن حسد کے دیگر بہت سے ایسے نقصانات ناقابل انکار ہیں جو حاسد، محسود اور پورے ہی معاشرے پر منفی اثرات مرتب کرتے ہیں۔ لہٰذا حسد نظر بد سے وسیع ہے کہ نظر بد حسد میں سے ہے۔ اسی لیے جب حاسد حسد کرتے ہیں تو ہمیں ان کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرنے کا حکم اور تعلیم دی گئی ہے۔ لہٰذا حسد کے نقصانات سے، حاسدوں کے شر سے اللہ کی پناہ طلب کرنے میں نظر بد سے پناہ طلب کرنا بھی شامل ہو جاتا ہے۔ یاد رہے کہ عین دو قسم کے ہوتے ہیں، یعنی وہ لوگ جن کی نظر لگتی ہے دو قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو جان بوجھ کر نظر لگاتے ہیں، یعنی انہیں اس بات کا پتہ ہوتا ہے کہ ان کی نظر میں وہ شر ہے جس کے ذریعے کسی کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، اور وہ جان بوجھ کر یہ کام کرتے ہیں۔ اور دوسرے وہ لوگ جن کی نظر میں کسی کو نقصان پہنچانے کی تاثیر ہوتی ہے، لیکن وہ لوگ جان بوجھ کر نظر نہیں لگاتے، بلکہ ان کے دل میں پائے جانے والا حسد اور ضرورت سے زیادہ کسی چیز پر اکڑاؤ اور فخر اس کا سبب ہوتا ہے۔ اور ایسے لوگ اکثر اوقات اپنے آپ کو یا اپنے قریبی اور پیارے لوگوں کو بھی نظر کا شکار کر بیٹھتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یاد رہے نظر جادو سے زیادہ خطرناک ہے۔ جادو اور نظر کی اکثر علامات ملتی جلتی ہیں، اور ماہرین کے نزدیک بعض علامات ایسی ہیں جن سے پہچانا جا سکتا ہے کہ یہ جادو نہیں، نظر ہے۔ یاد رہے نظر یا تو کسی کے حسد کی وجہ سے لگتی ہے یا پھر تعجب کی وجہ سے۔ یاد رہے تعجب کی نظر ماں باپ کی بھی لگ جاتی ہے، یعنی والدین بھی اگر بچوں کو دعا نہ دیں تو بچے ان کی نظر کا بھی شکار ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کی نظر لگتی ہے وہ عموماً معاشرے میں معروف ہوتے ہیں کہ فلاں کی نظر لگ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ نظر و حسد کی وہ علامات جو ماہرین نے بتائی ہیں وہ یہ ہیں: سوتے میں یا دم کے درمیان آنکھیں دیکھنا یا کسی کو ٹکٹکی باندھ کر اپنی طرف دیکھنا، جسم میں خارش اور چیونٹیاں رینگتی محسوس کرنا، آنکھوں کا شدت سے پھڑپھڑانا، چھپکنا، ہاتھ اور پاؤں کے کناروں میں سوئیاں چبھنا اور ٹھنڈا رہنا، جسم کا بہت زیادہ گرم رہنا، درد کا آنکھوں اور کن پٹیوں سے شروع ہو کر سر کی جانب پھیلنا اور پھر کندھوں سے اترتے ہوئے ہاتھ پاؤں کے کناروں میں پھیل جانا، بچوں کا ماں کا دودھ نہ پینا، بہت زیادہ رونا، پلکوں اور بھووں پر بوجھ، آنکھوں میں عجیب سی تیز چمک، جوڑوں میں بوجھ محسوس کرنا، جسم پر عموماً چہرے، کمر اور رانوں میں سرخ نیلے دانوں کا بکثرت نکلنا یا دھبے بننا، بکثرت پیشاب کا آنا اور قضائے حاجت کے لیے جانا، بہت زیادہ پسینہ آنا خصوصاً ماتھے اور کمر میں، دل کی دھڑکن کا کم یا زیادہ ہونا، دل ڈوبنا محسوس ہونا اور موت کا خوف، چہرے کا زردی مائل ہو جانا، تلاوت، نماز اور دم کے درمیان بکثرت جمائیاں آنا اور آنسوؤں کا بہنا، پڑھائی اور کام سے دل کا اچاٹ ہو جانا، حافظے کا کمزور ہونا اور بے توجہی رہنا، مسلسل تھوک بہنا، انسان کا اپنے آپ سے لاپرواہ ہو جانا، خصوصاً عورتوں کا اپنی آرائش زیبائی سے بے نیاز ہو جانا۔ چلیے اب آپ کو نظر بد کے علاج کے بارے میں بتاتے ہیں۔ احادیث مبارکہ میں اس کے مختلف علاج منقول ہیں۔ ایک یہ کہ جس شخص کو نظر لگی ہو اسے کسی برتن میں وضو یا غسل کروایا جائے اور وضو یا غسل کا پانی اس شخص پر ڈالا جائے جسے نظر لگی ہو، تو اس سے انشاءاللہ نظر کا اثر زائل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ احادیث میں دعائیں بتلائی گئی ہیں، ان کا دم کیا جائے، اور سب سے بہتر علاج یہ ہے کہ معوذتین یعنی سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھ کر نظر لگنے والے پر دم کیا جائے۔ انشاءاللہ ایسا کرنے سے نظر کا اثر زائل ہو جائے گا۔